बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पाकिस्तान 24 न्यूज़। क्या आप इसके बारे में जानते हैं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तरफ से जारी की जाने वाली जो किस्तें थीं वो सेकंड फेज़ आपको इस बार नहीं मिलने वाला, बल्कि सेकंड फेज़ की बजाय आपको अब नए फेज़ में शामिल किया जा रहा है जो कि अब जून या जुलाई में शुरू किया जाएगा। और इसकी मेन वजह बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में नए अफराद का दाखिला है। इस वक्त तकरीबन 3.5 लाख नई खवातीन को इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाया गया है और इस वजह से तमाम तर पेमेंट्स को भी रोक दिया गया है। और ये क्लियर किया गया है डॉक्टर रुबीना खालिद साहिबा की तरफ से कि जो खवातीन भी नई शामिल हुई हैं या पहले से इस प्रोग्राम का हिस्सा थीं, उन सब की पेमेंट्स को एक बार ही जारी किया जाएगा, जो कि जून के आखिरी हफ्ते से जारी होने का इम्कान है। अब 10 मई से आपको किसी किस्म की कोई पेमेंट नहीं की जाएगी और ना ही इसके लिए आपको किसी किस्म का कोई कासी कतर से मैसेज मौसूल होगा। एक तो आपको इसके बारे में बताया जाएगा कि इसमें जो सेकंड फेज में खवातीन शामिल थीं, तो उनमें से कितनी खवातीन हैं जिनको इस बार पेमेंट की जाएगी और कौन सी खवातीन हैं जिनकी पेमेंट जून या जुलाई में की जाएगी। और डायनेमिक सर्वे ना करवाने की वजह से सेकंड फेज वाली खवातीन को किस किस्म की परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। और जिन खवातीन ने डायनेमिक सर्वे करवा लिया है और उसके बावजूद उनका PM स्कोर 32 से ऊपर है और 81 के वेब पोर्टल पर उन्हें ये कहा जा रहा है कि आपका डायनेमिक रजिस्ट्री में अंदराज हो चुका है, तो उन खवातीन के लिए गवर्नमेंट की तरफ से क्या ऐलान किया गया है इसके बारे में भी बताते हैं कि डायनेमिक सर्वे ना करवाने की वजह से आपको नुकसान कितना और करवाने की वजह से PM स्कोर 32 से ऊपर जाने की वजह से आपको कितना फायदा हो सकता है। जिन खवातीन के बच्चों को डायनेमिक सर्वे के बाद भी उनके वज़ाइफ मिल रहे हैं, तो क्या उनके वज़ाइफ मिलते रहेंगे या कि खवातीन के PM स्कोर 32 से ऊपर जाने की वजह से उनके बच्चों के वज़ाइफ भी रोक लिए जाएंगे, इसके बारे में भी तफसीलात से आपको आगाह किया जाएगा। जिन खवातीन ने अपना शनाख्ती कार्ड भी बनवा लिया है और वो शादीशुदा हैं और इसके साथ साथ उनके घर में कोई भी गवर्नमेंट मुलाजिम भी नहीं है, तो उन खवातीन के लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी है जो कि आपको इसी वीडियो में शेयर की जाएगी। और इसके साथ ही पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम तर अफराद के लिए गवर्नमेंट ने एक नए प्रोग्राम का आगाज़ किया है, उसके मुतालिक भी आपको तफसीलात से आगाह किया जाएगा। मुकम्मल तफसीलात की जाने बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश ज़रूर है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ या चैनल पर नए आए हैं तो फ़ौरन से चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे घंटी के निशान को ऑल पर सेलेक्ट करके वीडियो को लाइक कर दें, ताकि आने वाली जितनी नई से नई मालूमात हैं वो आप तक बआसानी पहुँचें और आप उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें। जी नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले सबसे बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे कि 8171 वेब पोर्टल को इस वक्त मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल के काबिल बना दिया गया है। बस इसको लॉगिन करने के नए 3 तरीके बताए गए हैं जिनके ज़रिए से आपने 8171 वेब पोर्टल के ज़रिए से घर बैठे अपनी पेमेंट चेक करनी है। इसके बारे में आपको मुकम्मल तफसील से आगाह किया जाएगा कि कौन कौन से तरीके हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक और अहम अपडेट शेयर करते चलें कि तमाम तर वो खवातीन जिन्होंने अपना डायनेमिक सर्वे नहीं करवाया था, तो उनसे इल्तिमास है कि अब गवर्नमेंट ने उन खवातीन के लिए 10 मई से लेकर 30 मई तक एक नया अपील पोर्टल का इजरा किया है, जो कि आपके करीबी म्यूनसिपल कमेटी, यूनियन काउंसिल या फिर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ऑफिस में जाकर सर्वे हो रहा है। इस सर्वे को करवाने के लिए आपके पास बिल्कुल आसान सा तरीकाकार मौजूद है कि आप चले जाएंगे उसी ऑफिस में और जाकर अपना ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड देंगे इंतज़ामिया को, और इसके साथ ही उसी शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर एक सिम आपके नाम होनी चाहिए जो कि इस वक्त आपके इस्तेमाल में भी हो जिस वक्त आप इस ऑफिस में तशरीफ़ लेकर जाएं। अगर सिम आपके पास मौजूद होगी तो आपने वहां जाकर दुरुस्त मालूमात देनी है। याद रखें, डायनेमिक सर्वे या वेरिफिकेशन करवाते हुए आपने अपनी वो मालूमात देनी है जो कि आपने पहला सर्वे करवाते हुए दी थी, या फिर अगर वो आपको याद नहीं है तो मौजूदा मुनासिब मालूमात आपने देनी है ताकि आपको इस प्रोग्राम का मुकम्मल तौर पर हिस्सा बनाया जा सके और आपको किसी भी किस्म की परेशानी का सामना ना हो। इसके बाद अगर बात की जाए उन खवातीन की जिन्होंने अपना डायनेमिक सर्वे करवा लिया है और उनका PM स्कोर 32 है, तो वो पूछ रही हैं कि अगर PM स्कोर 32 से कम है और उसके बाद डायनेमिक सर्वे भी हमने करवा लिया है
تو کیا ہمیں کب تک کے لیے اس پروگرام سے امداد ملتی رہے گی؟ تو جی ہاں ناظرین محترم، ان خواتین کو 3 سال کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے امدادی رقم ملتی رہے گی، اور اگر ان کے بچے بھی اس پروگرام میں شامل ہیں تو انہیں بھی وظائف ملتے رہیں گے، اور انہیں کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی کا سامنا بھی نہیں کرنا پڑے گا، اور نہ ہی دوبارہ سے انہیں کسی قسم کا سروے کروانا پڑے گا۔ اگر بات کی جائے ان خواتین کی جن کا ڈائنامک سروے کروانے کے بعد پی ایم ٹی سکور 32 سے زیادہ ہے، تو اس میں 3 کیٹیگریز بنائی گئی ہیں۔ اکثر آپ کو لوگ یہی کہتے ہیں کہ پی ایم ٹی سکور 32 سے اوپر ہے تو پھر آپ کو پیمنٹ مکمل طور پر نہیں ملے گی، آپ کو نیل کر دیا جائے گا۔ نہیں، یہ لازمی نہیں ہے۔ اس کے لیے 3 کیٹیگریز ہیں۔ سب سے پہلی کیٹیگری یہ ہے کہ وہ تمام خواتین جن کو پی ایم ٹی سکور 32 سے اوپر ہے ان سب کو اس پروگرام سے نااہل کر دیا جائے گا، لیکن اس کے لیے لازمی ہے کہ ان خواتین میں کسی بھی قسم کا ایسا مسئلہ نہ ہو جو کہ ہم اگلی پوائنٹ میں بتانے جا رہے ہیں۔ اس میں دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ جو خواتین معذور ہیں تو ان خواتین کے لیے گورنمنٹ نے پی ایم ٹی سکور 35 کر دیا ہوا ہے، جس وجہ سے وہ خواتین اس پروگرام میں مزید شامل رہ سکتی ہیں کہ اگر ان کا پی ایم ٹی سکور 35 بھی ہے تو پھر بھی انہیں اس پروگرام سے فائدہ دیا جائے گا۔ اس کے بعد وہ خواتین جو طلاق یافتہ یا بیوہ ہیں تو ان کا پی ایم ٹی سکور کی جو حد ہے وہ 37 رکھی گئی ہے۔ تو اگر اب وہ تمام خواتین جو بیوہ ہیں یا طلاق یافتہ ہیں وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے پیمنٹ لے رہی ہیں تو وہ بھی پریشان نہ ہوں، ان کا بھی پی ایم ٹی سکور 37 تک بھی ہوا تو انہیں پیمنٹ دی جائے گی۔ لیکن جو خواتین نہ بیوہ طلاق یافتہ ہیں اور نہ ہی معذور ہیں تو ان خواتین کے لیے پی ایم ٹی سکور کی حد 32 ہی ہے، لیکن یہ جو ابھی قسط چل رہی ہے جو کہ اپریل میں بھی چلی تھی اور اس کے بعد ابھی اس وقت مئی میں بھی اس کا سیکنڈ فیز چل رہا ہے، تو ان خواتین کے لیے اس بار تمام تر پیمنٹس ملیں گی، لیکن اگلی پیمنٹس میں انہیں نااہل کیا جائے گا۔ اگر بات کی جائے ان خواتین کی کہ جن خواتین کو مئی کے مہینے میں اب سیکنڈ فیز میں پیمنٹ نہیں ملے گی، تو اس میں وہ خواتین شامل ہیں جنہوں نے اپنا ڈائنامک سروے بالکل نہیں کروایا ہوا، تو ان خواتین کو اب موقع دیا گیا، اس لیے وہ ابھی اپنا ڈائنامک سروے کروائیں گی۔ اس کے بعد جون یا جولائی میں جو پیمنٹ آئے گی وہ پیمنٹ ان خواتین کو لازمی طور پر دی جائے گی۔ اب اگر بات کی جائے 81 ویب پورٹل کے استعمال کے 3 طریقوں کی، تو اس میں سب سے پہلا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنا شناختی کارڈ نمبر لگائیں، اس کے بعد اپنا فون نمبر لگائیں اور اس کے بعد کیپچا فل کریں، تو آپ کو 81 ویب پورٹل کے ذریعے سے تمام تر قسم کی معلومات بتا دی جائیں گی۔ اس کے بعد دوسرا طریقہ کار جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ 81 کے میسج کے ذریعے سے بھی اپنی معلومات حاصل کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے 2 چیزیں لازمی ہیں کہ ایک تو آپ کے پاس ٹیلینور کی سم نہیں ہونی چاہیے، کسی اور نیٹ ورک کی سم ہونی چاہیے، اور اس کے بعد وہ سم استعمال میں ہونی چاہیے، وہ سم بند بھی نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد اگر تیسرے طریقہ کار کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں، ان دونوں طریقوں سے بھی آپ کو فائدہ نہیں ہوتا، تو آپ قریبی ایچ بی ایل کنیکٹ شاپ پر جا کر بھی اپنی پیمنٹ کے بارے میں معلومات حاصل کر سکتے ہیں کہ آیا کہ اس بار آپ کو پیمنٹ کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی، یا پھر اگر پیمنٹ نہیں کی جائے گی تو آپ کو یہ پیمنٹ کب تک مل سکتی ہے۔ آپ کو مکمل تفصیلات سے لازمی طور پر آگاہ کر دیا جائے گا۔ میں امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک لازمی کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیے گا، اور ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔